खुदावंद में आप सबको सलाम। मैं खुदा की बेहद शुक्रगुज़ार हूँ जिसने मुझे ज़िंदगी का ये मौका बख्शा, ये सांसें बख्शी कि मैं आपसे मुखातिब हो सकूँ। और इस अराइज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपसे जो आज बात करना चाहती हूँ, जो मैसेज शेयर करना चाहती हूँ, अपना बर्डन शेयर करना चाहती हूँ, वो है इत्मीनान। क्योंकि आज दुनिया का हर इंसान, चाहे वो किसी भी फेथ से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो किसी भी उम्र से हो, वो किसी भी स्टेटस से हो, हर इंसान की जो बुनियादी ज़रूरत है वो है इत्मीनान। इत्मीनान हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हासिल करने की कोशिश करते हैं, चाहे वो ट्रंक्लाइज़र्स हों, चाहे वो खूबसूरत मकामात हों, दौलत हो, कोई हमारी हॉबीज़ हों, कुछ भी हो, हम इत्मीनान हासिल करना चाहते हैं। और जो हम पाते हैं वो टेम्प्रेरी होता है, जो थोड़ी देर के बाद फिर एंग्जाइटी की सूरत में बदल जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप तमाम वो दोस्त जो कि किसी भी किस्म के डिप्रेशन में, दुख में या किसी भी बर्डन में दबे हुए हैं, मैं स्पेशली उनसे मुखातिब हूँ। क्योंकि एक ऐसा इत्मीनान है जिसकी मैं बात करने जा रही हूँ, जो आपको उन्हीं हालात में जिसमें आप सफ़र कर रहे हैं, आपको गहरा इत्मीनान मिल सकता है। क्योंकि हम बात सोचते हैं कि कलाम हमारी आज की ज़िंदगी के लिए मौसर नहीं, शायद ये 2000 साल पहले की, 4000 साल पहले की बातें हैं, या वो लोग हैं जो कि शायद साधु थे, या शायद वो लोग जो हर वक्त बाइबल पढ़ते रहते हैं। उनका और हमारे में क्या ममासत, हमारे पास टाइम नहीं कि हम हर वक्त बाइबल पढ़ सकें। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, खुदा भी ऐसा नहीं चाहता कि हम साधु बन जाएं। खुदा भी ऐसा नहीं चाहता कि हम हर वक्त रियाजत करते रहें। खुदा चाहता है कि हम दुनिया में कामयाब शख्स हों, दुनिया में हम मुतमईन शख्स हों। अब ये दोनों चीज़ें जो हैं रिलेटेड हैं, कामयाबी और इत्मीनान। अब कामयाबी का भी हर इंसान का अपना एक पर्सपेक्टिव है, अपना एक लेवल है। लेकिन मैं सुकून की बात करूँगी कि सुकून जो है उसका एक ही लेवल है, वो ऐसा इत्मीनान जो आपको हर दुख में भी मुतमईन रखे, पीस ऑफ माइंड। खुदावंद यीशु ने कहा कि मैं तुम्हें अपना इत्मीनान दिए चाहता हूँ, जैसा दुनिया देती है वैसा नहीं। इसका मतलब दुनिया में तो दो तरह के इत्मीनान एग्जिस्ट करते हैं। एक वो इत्मीनान जिसकी मैंने पहले बात की, जो हम दुनिया में हासिल करने की कोशिश करते हैं, तगदो करते हैं, और एक वो इत्मीनान जो मसीह यीशु ने प्रॉमिस किया, वचन किया कि मैं तुम्हें अपना इत्मीनान देता हूँ। मसीह यीशु का इत्मीनान ऐसा है कि जो भी आप सफ़र कर रहे हैं, जो भी दुख है, उसमें आप मुस्कुराना जानते हैं, आप दिल से खुश हैं। इसकी मैं मिसाल आपसे इस तरह से शेयर करूँगी। पतरस रसूल जो कि मसीह यीशु के प्रीचर थे, जिन्होंने मुनादी की, और मुनादी की खातिर ही रोमन्स ने उन्हें पकड़ लिया और उन्हें जेल में डाल दिया, और उससे पहले उनके भाई को कत्ल कर दिया मुनादी की वजह से। अब पतरस भी जो कि खुदा की खिदमत कर रहे हैं, ये बड़ी डिसअपॉइंटिंग बात हो सकती है कि खुदा के काम में जाना और फिर पकड़े जाना। लेकिन क्या है कि जब उन्हें जेल में डाल दिया गया, और सुबह उनका भी वही हाल होना था जो कि उनके भाई याकूब का हुआ था। लेकिन पतरस रसूल गहरे इत्मीनान की नींद सो रहे हैं, और फरिश्ता जब उन्हें आज़ाद करने के लिए आया तो उसे उनके पसली में हाथ मार के जगाना पड़ा, झंझोड़ कर जगाना पड़ा, क्योंकि वो गहरी नींद सो रहे थे। ये क्या था? ये वो इत्मीनान था जो खुदा बख्शता है। इसी तरह हम देखते हैं खुदा यीशु मसीह को, जब कश्ती तूफ़ान में हचकोले खा रही थी, तमाम शागिर्द डर गए, घबरा गए, खौफज़दा हो गए, और खुदा यीशु मसीह गहरी नींद सो रहे थे। क्या कोई तूफ़ान में गहरी नींद सो सकता है? वो तो उस इब्ने आदम था, वो तो उस वक्त इंसान, मेरी और आपकी तरह इंसान था। हम तमाम जो कि कलाम में हम पढ़ते हैं कि एक ईमानदारों का बादल है, उन ईमानदारों के बादल की ज़िंदगी देखें तो वो दुखों में ही खुश होते थे, मसरूर होते थे। मेरे प्यारों, मैं आपको बताऊं कि हमारे दुख जो हैं वो हमारे लिए पर्ल्स की मानित हैं, इंतहाई कीमती हैं। दुखों को वेस्ट ना करें, वो दुख बामकसद आप पर आते हैं ताकि आप खुदा के इत्मीनान को एंजॉय करें, ताकि आप खुदा की पहचान को हासिल करें। हबक्कूक की किताब में लिखा है कि चाहे अंगूर के ताक में फल लगे ना लगे, मैं खुदाम का शुक्र करूँगा। खुदा से मोहब्बत करना फॉर नथिंग।
ہم یہ پوائنٹ سوچتے ہیں کہ کس بات کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، جبکہ ہمارے پاس لا تعداد ایسی باتیں ہیں جن کا ہم خدا کا شکر کریں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے دکھوں کا شکر کریں۔ آپ کو یہ میری بات کافی بے وقوفانہ بات لگ رہی ہوگی، لیکن یہ ایک محبت کا وہ اظہار ہے جو کہ خدا چاہتا ہے۔ پر جب ہم خدا پر اس طرح سے بھروسہ کرنا شروع کرتے ہیں کہ اس سے محبت کرنا شروع کرتے ہیں، تو پھر وہ اپنے گہرے اطمینان سے ہمیں بھر دیتا ہے۔ آج آپ اس بات کو انجوائے کر کے، اسے پریکٹس کر کے دیکھیں، اپنے دکھوں کے لیے شکر کریں۔ شاید آپ کی نظر سے ایک کتاب گزری ہو، ستائش میں قوت، اور کلام میں بھی بارہا اگر میں آپ کو بتانا چاہوں تو میری ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اگر میں حوالے نکال کے آپ کو بتاؤں کہ جب ہم ستائش کرتے ہیں، خدا کا شکر کرتے ہیں، تو خدا کا تخت کس طرح سے ہماری زندگیوں میں لگ جاتا ہے۔ ہم اپنی کچھ ضروریات کو بدلنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ایسا ہو جائے، ویسا ہو جائے، تو میں جانوں گا کہ خدا میرے سے محبت کرتا ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا، بہت دفعہ ایسا نہیں ہوتا۔ اور کیا ہوتا ہے کہ خدا آپ کو بدل دیتا ہے، آپ کو ایسا اطمینان سے بھر دیتا ہے کہ آپ انہی حالات میں خدا کا شکر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ ابتدائی کلیسیا میں ہم دیکھتے ہیں، جب انہیں رومن امپائر نے قتل کرنا شروع کیا تو انہوں نے خدا کی ستائش شروع کر دی۔ انہیں شیروں کی مان کا، قتل کا کوئی خوف نہیں رہا۔ میرے پیارے عزیزو، میں آپ سے یہ صرف ریکویسٹ کر رہی ہوں، خدا ان کا شکر کرنا سیکھیں، اس کی پہچان حاصل کرنا شروع کریں۔ ہر بات میں شکر کریں کہ شکر ہے کہ تو نے مجھے اس دکھ میں سے گزار رہا ہے کیونکہ تیرا مقصد ہے، تو با مقصد مجھے اس میں سے گزار رہا ہے کیونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے۔ ہمارے ماں باپ سے بھی اس نے کہا تمہاری ماں بھول سکتی ہے لیکن خدا نہیں بھول سکتا۔ ایک ماں شیرخوار بچے کو بھول سکتی ہے لیکن میں نہیں بھول سکتا، اسی لیے تو اس نے خود کو ہمارا باپ کہا ہے۔ میرے پیارو، میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ اس سے اطمینان حاصل کریں، کیونکہ جب ہم اطمینان حاصل کر لیں گے تو پھر ہم وائزلی سٹیپس لے سکیں گے، پھر ہمارے راستے خود بخود کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن گھبراہٹ میں، جھنجھلاہٹ میں، اریٹیشن میں ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ پہلا سٹیپ جو ہے وہ اطمینان ہے۔ جب ہمیں اس کا اطمینان مل جاتا ہے تو ہمیں سب کچھ مل جاتا ہے۔ آج میں اپنی بات یہاں پر ختم کروں گی، اور اب نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس بات کو کنٹینیو کریں گے کہ خدا ان کا اطمینان کس طرح سے حاصل کیا جاتا ہے، اور ہم اس بات کو تھورولی شیئر کریں گے۔ میں اس بات کی امید کرتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ جڑے رہیں گے اور اس بات کو انجوائے کریں گے کہ خدا کا اطمینان ہے کیا۔ میں آپ سے اپنی ذاتی بات شیئر کروں گی کہ میں نے اپنی بہن کو، ماں باپ کو 2 سالوں کے اندر لوز کیا، لیکن میں خدا کا شکر کرتی ہوں کہ یہ اس کا بڑا پلان ہے میرے لیے، محبت کے لیے۔ شاید وہ سب کچھ نہ ہوتا تو میں آج آپ سے مخاطب نہ ہوتی، کیونکہ اس چیز نے مجھے پش کیا کہ میں خدا کی محبت کو شیئر کروں جو اس نے مجھے اکیلا کر کے شو کیا۔ میں اکیلی نہیں، میرا باپ میرے ساتھ ہے، میرا آسمانی باپ میرے ساتھ ہے، اور اس محبت کے لیے میں بے حد شکر گزار ہوں۔ آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ خدا آپ کو اپنی پہچان میں بڑھنے میں اور زیادہ جرأت دے، اپنے اطمینان سے لبریز کرے، لیکن اس کے لیے پہلے آپ کو اسے الاؤ کرنا ہے کہ خدا میں الاؤ کرتی ہوں تجھے کہ تو میرے دل میں آ، اور خدا ایسا ہی کرے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں اس بات کو کنٹینیو کرتے ہیں، تب تک کے لیے آپ سب کو لیے میں بہت زیادہ خدا سے دعا گو ہوں کہ خدا آپ کو اپنے کوریج میں رکھے اور اپنے اطمینان سے لبریز رکھے۔ پھر ملتے ہیں، خدا حافظ۔